अस्सलाम वालेकुम। कलबंजी के बीज या उसका ऑयल आपके किचन रैक में ज़रूर मौजूद होगा। अगर नहीं तो रख लीजिए। इसके अंदर बेपनाह मेडिसिनल बेनिफिट्स हैं, इनका ज़िक्र आज करते हैं। कलबंजी के अंदर इंतहाई ताकतवर एक्टिव इंग्रेडिएंट्स मौजूद हैं, लेकिन इनमें सबसे बेस्ट जो है उसको थाइमोक्विनोन कहते हैं। कलबंजी यानी ब्लैक सीड तारीख़ी और मजहबी लिहाज से एक भरपूर माजी रखती है। ये एक बेहतरीन एंटी बैक्टीरियल है। ये बहुत सारे बैक्टीरिया को मारने की सलाहियत रखता है। एक की मिसाल ले लेते हैं, इसको कहते हैं स्टेफिलोकोकस ऑरियस। ये बैक्टीरिया जिल्द और इसके अंदर के हिस्सों के इन्फेक्शन यानी मुख्तलिफ जल्दी बीमारियां पैदा करता। स्टेफिलोकोकस ऑरियस की मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल आज दे रहा हूँ। आप इसको समझेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ब्लैक सीड कितना इफ़ेक्टिव है अपने एंटी बैक्टीरियल इफ़ेक्ट्स की वजह से। आपने एक एंटीबायोटिक ज़रूर इस्तेमाल की होगी, और ख़ासकर पेंडेमिक के दिनों में एजोमैक्स के नाम से आती है, एज़िथ्रोमाइसिन उसका नाम है। तो लेबॉरेटरी के अंदर एजोमैक्स का मवाजना किया गया कलवंजी के अंदर पाए जाने वाले थाइमोक्विनोन के साथ। तो जब 300 मिलीग्राम पर ml की डोज थाइमोक्विनोन की ली गई तो इसने इन बैक्टीरिया को बिल्कुल ऐसे मारा जैसे एजोमैक्स नामी एंटीबायोटिक मारती है। तो इसकी एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हैं। लेकिन एक चीज़ याद रहे कि हर जगह पे उगने वाली जो कलवंजी है वो एक जैसे असरात नहीं रखती। फॉर एग्ज़ाम्पल पूरी दुनिया में यमन के अंदर जो पैदा होने वाली उगने वाली कलवंजी है वो बेस्ट मानी जाती है। तो स्टेफिलोकोकस ऑरियस एक ग्राम पॉजिटिव जरसूमा। रिसर्च में ये भी देखा गया कि ये न सिर्फ ग्राम पॉजिटिव बल्कि ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के अगेंस्ट भी बेहतरीन एक्टिविटी रखती है। लेकिन अगर मुवाजना किया जाए तो ग्राम पॉजिटिव के मुकाबले में इसकी एक्टिविटी ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया को मारने में ज़्यादा देखी गई। आपको एक अहम बात बताता चलूँ, ऐसे लोग जिनको बार बार चेस्ट इन्फेक्शन होते रहते हैं, ब्रोंकाइटिस जिसे कहते हैं, ये चेस्ट इन्फेक्शन वायरसेस से भी हो सकते हैं, बैक्टीरिया से भी हो सकते हैं। वो बेचारे जो इस तकलीफ़ से गुजरते हैं वो हर वक्त एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल करते रहते हैं, और एंटीबायोटिक्स का ज़्यादा इस्तेमाल इंसानी जिस्म के लिए बेहतर नहीं है। तो उनको मैं ब्लैक सीड ऑयल बताता हूँ, और इसके करिश्माती इफ़ेक्ट्स मैंने ख़ुद लोगों में देखे हैं। ब्लैक सीड ऑयल मुदाफ़ित निज़ाम को उस लेवल पर ले जाता है कि बैक्टीरिया को वार करने का मौका सिरे से मैसर ही नहीं आता। एक और बात, वो लोग जिनको दायमी रेशा रहता है वो इसको ज़रूर इस्तेमाल करें। तो वो लोग जो फार्मासिस्ट हैं या मेडिक्स हैं, उनके लिए मैं कलवंजी का जो नोन स्पेक्ट्रम है, एंटी माइक्रोबियल स्पेक्ट्रम है, उसका एक नक्शा मैं सामने आपके रख देता हूँ। तो ब्लैक सीड न सिर्फ एंटी बैक्टीरियल है बल्कि एक बेहतरीन एंटी फंगल भी है। इसका एक ब्रीफ एंटी फंगल स्पेक्ट्रम भी आपको नज़र आ जाएगा। ये पेट के कीड़ों को भी मारने की सलाहियत रखता है। जिनको हर वक्त बदहज़मी होती है, जिनके मैदे में हर वक्त गैस रहती है, उनके लिए भी ये फ़ायदा मंद है। और ये आपके इम्यून सिस्टम को यानी मुदाफ़ित निज़ाम को भी ताकतवर बनाती है। जिन लोगों का कोलेस्ट्रॉल हाई है, जिनके ट्राइग्लिसराइड्स हाई हैं, जिनका LDL हाई है, उनको ज़रूर कलवंजी इस्तेमाल करनी चाहिए। आप इसको ज़रूर आजमाएं। रिसर्च में ये देखा गया कि कलवंजी के बीज के मुकाबले में कलवंजी के ऑयल में ज़्यादा असर पाया गया, यानी इसका ऑयल ज़्यादा ताकतवर होता है। तो ये न सिर्फ बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करती है बल्कि जो गुड कोलेस्ट्रॉल होता है जिसको HDL कहते हैं उसमें ये इजाफा करती है। एक रिसर्च में ये देखा गया कि अगर आप 3 माह तक मुसलसल कलवंजी का इस्तेमाल करते हैं तो आपके ब्लड शुगर लेवल डाउन हो जाते हैं, आपकी जो फास्टिंग शुगर है वो इससे कम हो जाती है, आपकी इंसुलिन रेजिस्टेंस इससे कम हो जाती है, और आपकी इंसुलिन सेंसिटिविटी इससे बढ़ जाती है। तो इसका ये मतलब हुआ कि शुगर के मरीज़ जो हैं, जो टाइप 2 डायबिटिक्स होते हैं, वो इसको ज़रूर इस्तेमाल करें, इससे उनको बहुत फ़ायदा होगा। वो मर्द हजरात जो फर्टिलिटी इश्यूज़ का शिकार हैं और काफ़ी इस वजह से ज़ाहिर परेशान रहते हैं, मैं उनको भी रेकमेंड करूँगा कि वो कलवंजी ज़रूर ट्राई करें। रिसर्च से ये साबित हुआ कि इससे न सिर्फ स्पर्म काउंट में इजाफा हुआ बल्कि स्पर्म मोटिलिटी भी इससे बढ़ी, और मर्दाना हार्मोन जिसको टेस्टोस्टेरोन कहते हैं उसमें भी इजाफा देखने में आया। जिन लोगों को मोटापा होता है उनको दरपर्दा फैटी लिवर भी हो सकता है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो मोटे हों उसको फैटी लिवर होगा, मगर अमूमन ऐसा देखने में आता है। तो जब हम फैटी लिवर की बात करते हैं, जिगर के कमज़ोर होने की बात करते हैं, दरअसल हमारा इशारा ये होता है कि जिगर के जो एंजाइम्स होते हैं LFTs उनमें इजाफा हो जाता है, और ये इस बात की तरफ इशारा करता है कि इन लोगों के लिवर एंजाइम्स बढ़े हुए हैं। ये लिवर इंजरी थोड़ी भी हो सकती है और वक्त के साथ ज़्यादा भी हो सकती है, बढ़ भी सकती है। तो ऐसे लोगों को भी मैं कलवंजी रिकमेंड करता हूँ। ये लिवर डैमेज को रोकती है। गुर्दे के जो मरीज़ हैं उनके लिए भी ये फ़ायदा मंद है।
تو یہ دونوں طرح کے پیشنٹس استعمال کر سکتے ہیں، اور اس کے استعمال کی وجہ کیا ہے کہ ایک بہت ہی پاورفل اینٹی انفلیمیٹری ایجنٹ ہے اور ایک بہت ہی بہترین اینٹی آکسیڈنٹ ہے۔ اچھا، ایک بات سمجھیے، وہ لوگ جن کو لیور انجری ہوتی ہے، جن کو یا آسان الفاظ میں کہہ لیں فیٹی لیور ہوتا ہے، جن کے جگر کے اندر چربی بھری ہوئی ہوتی ہے، شروع میں ان لوگوں کو اکثر پتہ ہی نہیں چلتا کہ ان کو فیٹی لیور ہے۔ تو میں آپ کو کچھ علامات بتا دیتا ہوں کہ جگر کمزوری کیسے شروع ہوتی ہے، اس کی کیا کیا علامات ہیں اور جس پہ آپ نے نظر رکھنی ہوگی۔ یہ لوگ ماضی میں بسیار خوری کے عادی رہے ہوتے ہیں، بہت زیادہ کھانا کھاتے ہیں، بھوک ان کی مٹتی نہیں ہے، اور پھر بالآخر ایک دن اس حالت تک پہنچ جاتے ہیں کہ بار بار شکایت کرتے ہیں کہ تھوڑا سا بھی کھا لیتے ہیں تو ان کو کھٹے ڈھکار آتے ہیں، ہاضمہ کام نہیں کرتا، بدہضمی رہتی ہے، ہر وقت تھکاوٹ اور کمزوری کا احساس ہوتا ہے ان کو، اپر بیک میں پین کی شکایت کرتے ہیں، سستی اور کاہلی بہت زیادہ ان کو ہو جاتی ہے، اور ان کو نیند بھی بہت زیادہ آتی ہے، چہرہ ان کا فریش نہیں نظر آتا، ہر وقت تھکے تھکے نظر آتے ہیں، اور ایک اور اہم بات کہ ان لوگوں کا پاخانہ زردی مائل یا پیلا ہو جاتا ہے، نارمل کلر جو پاخانے کا ہوتا ہے سٹول کا وہ براؤن ہوتا ہے، جبکہ یہ لوگ مسلسل پیل یلو سٹول پاس کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ بھی اس کی ایک علامت ہے۔ ان کو جلد پہ ہلکی ہلکی کھجلی بھی ہر وقت رہتی ہے۔ تو اگر آپ کو بھی ایسی کچھ علامات آ رہی ہیں اور آپ کی عمر 35-40 یا اس سے اوپر ہے تو آپ کو ضرور اپنے LFTs کرا لینے چاہیے، کیونکہ اگر آپ کی جگر کی ہیلتھ ٹھیک ہوگی، مناسب ہوگی، تبھی آپ ایک ہیلدی زندگی گزار سکیں گے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جب ان کو یہ کیفیات ہوتی ہیں تو ملٹی وائٹامنس کا سہارا لیتے ہیں، لیکن ملٹی وائٹامن سے بھی ان کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ہوتا، کیونکہ دراصل پردے کے پیچھے ان کا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ان کو جگر کی تکلیف ہوتی ہے، وہ اس کو کمزوری سمجھ کے ملٹی وائٹامن سے مٹانے کی کوشش کرتے ہیں، مگر ظاہر ہے فائدہ اس سے کچھ ہوتا نہیں ہے۔ تو جن لوگوں کو بھی یہ علامات آ رہی ہیں وہ اپنا پراپر چیک اپ کرا لیں اور یہ اپنے ٹیسٹ ضرور کروا لیں۔ تو شروع میں بھی میں نے ذکر کیا کہ کلونجی ایک بہترین اینٹی انفلیمیٹری ایجنٹ ہے، اس لیے اس پر ریسرچ بھی موجود ہے کہ آرتھرائٹس کے مریضوں کو یہ دی گئی اور ان کو اس سے کافی افاقہ ہوا۔ ریسرچ کی روشنی میں ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ روزانہ کلونجی کا استعمال کریں، اسے 8 ہفتوں تک جاری رکھیں تو ان لوگوں کے دردوں میں خاطر خواہ کمی واقع ہوگی۔ اس کے علاوہ کلونجی نے دماغ کی سوزش اور لبلبے کی سوزش کو بھی کم کیا، یہ بھی ریسرچ میں دیکھا گیا۔ دماغی بیماریوں اور شوگر میں بھی بہت فائدہ مند ہے، جیسے پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ اس پہ سٹڈیز موجود ہیں ان پیشنٹس میں جن کو لبلبے کا کینسر تھا، یعنی پینکریاٹک کینسر تھا، اور دیکھا گیا کہ ایسے لوگوں کے لبلبے میں سوزش کے اندر واضح کمی ہوئی۔ اگرچہ کلونجی کے بے شمار فائدے ہیں مگر یہ ہر ایک کو سوٹ نہیں کرتی، یہ بالکل ایسے ہے جیسے اکثر لوگ بہت زیادہ تعریف کرتے ہیں کچھ سپلیمنٹس کی، جیسے مورنگا ہو گیا، کچھ لوگوں کو بہت زیادہ سوٹ کرتا ہے، لیکن ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو اس کے استعمال سے سست پڑ جاتے ہیں، ان کا پیٹ خراب ہو جاتے ہیں۔ اس لیے آپ نے بھی کلونجی کو شروع میں ٹیسٹ کر لینا ہے، اگر آپ کو اس سے فائدہ ہو تو آپ اسے ضرور استعمال کریں، لیکن اگر آپ کو اس سے سائیڈ ایفیکٹس آنے لگیں تو ظاہر ہے پھر آپ اس کو چھوڑیں گے۔ کچھ لوگ اس کو جلد پر لگانے کا مشورہ دیتے ہیں اور اس سے اکثر لوگوں کو ڈرمیٹائٹس ہو جاتا ہے، اسکن الرجی ہو جاتی ہے، تو اس کے استعمال کا طریقہ یہ ہے، جو اسکن پہ لگانا چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا کلونجی کا جو آئل ہے وہ اسکن پہ اپلائی کریں، اگر آپ کو اس سے ریش ہو یا جلن محسوس ہو تو پھر آپ اس کو آئندہ استعمال نہ کریں۔ اگرچہ یہ حمل کے دوران یوٹرائن کانٹریکشنز کو کم کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی بہت احتیاط کرنی چاہیے حمل والی خواتین کو کہ اس کو وہ استعمال نہ کریں یا کسی ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کریں۔ کلونجی سے خون پتلا ہوتا ہے، تو وہ لوگ جو خون پتلا کرنے والی ادویات پہلے سے لے رہے ہیں، مثلا ایسپرین یا کلوپیڈوگریل وغیرہ، تو ایسے لوگ خصوصی احتیاط برتیں۔ کلونجی سے بلڈ پریشر بھی کم ہوتا ہے، تو وہ لوگ جو پہلے سے بلڈ پریشر کی ادویات لے رہے ہیں تو وہ ضرور احتیاط کریں کہ کچھ لوگ چونکہ بہت زیادہ سینسٹیو ہوتے ہیں، ان کا BP کہیں بہت زیادہ اس سے کم نہ ہو جائے۔ تو بلیک سیڈ کافی کڑوا ہوتا ہے، اس کو آپ براہ راست استعمال نہیں کر سکتے، تو اگرچہ استعمال کے طریقے آپ لوگ بخوبی جانتے ہیں، آپ کو اکثر پہلے سے ہی معلوم ہوتے ہیں، تو میری نظر میں بہتر یہ ہے کہ آپ کلونجی کی ایک چٹکی لے کر اس کو ایک چمچ شہد میں ملا کر پی لیجئے، یہ اس کے استعمال کا سب سے بہتر اور آسان طریقہ ہے میری نظر میں۔ آپ اس کو دن میں 1 یا 2 بار استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کو محسوس ہو کہ اس سے آپ کا پیٹ خراب ہونے لگا ہے تو پھر آپ اس کی ڈوز کم کر دیں یا اس کو دن میں 1 بار استعمال کریں، اور ظاہر ہے آپ کو بلیک سیڈ کی مقدار میں بھی کمی لانی ہوگی۔ دیکھنے اور سننے کا بہت بہت شکریہ، دوبارہ ملتے ہیں، فی امان اللہ۔